वेलकम बैक। इमरान खान साहब के बेटों को वीज़ा मिलता है, पाकिस्तान उन्हें अलाउ करता है आने के लिए, नहीं करता है, इस पे बहुत सारी चीज़ें इन्हसार करती हैं, मुनहसर हैं। लेकिन इरशाद भट्टी साहब, जो केपी असेंबली है जिसमें इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ केपी में हुकूमत कर रही है, और हम देख रहे हैं कि राना सनाउल्लाह साहब का भी जो ताज़ा बयान है वो कह रहे हैं कि हमारा बिल्कुल वो सही कह रहे हैं कि जमहूरी हक़ है अदम एतमाद लाना। लेकिन दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जो गवर्नर केपी हैं वो कभी कभी जज्बात में ये बात कह देते हैं कि जिस दिन हमारे नंबर पूरे हो गए हम आपको घर भेज देंगे, और 2022 में हमने पाकिस्तान की तारीख में ये होते हुए देखा भी है। आप समझते हैं कि वुड दैट बी एन ईजी टास्क फॉर द सिटिंग गवर्नमेंट और सेटअप राइट नाउ कि वो उठा के जब नंबर पूरे हों वो भेज दें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को घर? अच्छा, पहली बात, अभी आपने कहा कि मैंने कंफर्म किया है कि वो आ रहे हैं। मैंने कंफर्म नहीं किया, मैंने कहा था कि मैंने सुना है कि वो पाकिस्तान आ रहे हैं और इस पेशावर पहले आएंगे, यानी अमेरिका जाएंगे, फिर पेशावर आएंगे, फिर आगे आएंगे। ये अभी की खबरें हैं। ठीक है। और पाकिस्तान वो आते हैं, आप आते हैं, शरीक होते हैं या वो नहीं आते, ये अभी कबल इस वक्त है इस तरह की बातें। और हम बात कर रहे हैं कि अगर वो पाकिस्तान आ जाते हैं तो फिर क्या होगा, तो जाहिर है उस पर हम बात कर रहे हैं। दूसरी बात, ये मैं पहले ही कह चुका हूं कि ये फितरी रद्द अमल है। तीसरी बात कि जो कुछ इमरान खान साहब के साथ हो रहा है, या जितने मुकदमे झूठे और जाली मुकदमे हैं, जितने जाली हैं, जितने सच्चे हैं, जितने कैद तन्हाई है, या जितना उनके साथ सलूक हो रहा है, वो भी सबके सामने, और ये फितरी रद्द अमल होता है औलाद का। तीसरी बात ये जो आपने अभी कही कि क्या नंबर, डेफिनेटली नंबर पूरे नहीं किए जा सकते, हो नहीं सकते, लेकिन 73 चाहिए वज़ीर आला बनने के लिए। खैबर पख्तूनख्वा का वज़ीर आला किसी को अगर बनना है तो 93 हैं अली अमीन गंडापुर साहब के, और 58 हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, 52 या 53 हैं जो अपोजिशन की जमातों के, और 35 अरकान आज़ाद हैं जो हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, लेकिन वो बड़ी अहमियत के हामिल हैं। अभी ये जो आइनी बेंच का गैर आइनी और गैर कानूनी और गैर जमहूरी और गैर इखलाकी और गैर सियासी फैसला था, जिसमें उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से लेकर बाकी जमातों में बांट दी माले गनीमत की तरह, तो उसके बाद नंबर गेम्स यानी जो 27 से 53 तक चला गया है उसमें खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में, जाहिर है 2/3 अक्सरियत मिल गई हुकूमत को, हुकूमती इत्तेहाद को, सादा अक्सरियत मिल गई मुस्लिम लीग नून को, और अब सेनेट के लिए कोशिशें की जा रही हैं कि 2/3 अक्सरियत या सादा अक्सरियत या वो ले हुकूमती इत्तेहाद। और जाहिर है उसके बाद वैसे तो आइनी तरमीम उन्होंने इस अक्सरियत या 2/3 अक्सरियत से पहले भी मंजूर करवा ली थी, लेकिन इसके बाद 27वीं, 28वीं, 29वीं, 30वीं जो भी आइनी तरमीम आनी है वो आसान हो जाएगी। तो एक तलवार तो है अली अमीन गंडापुर की हुकूमत पर, लेकिन मुझे नहीं लगता कि इतनी कोई बेवकूफ़ी करेगा। क्यों? पहला तो अभी तो एमएल वली खान और मौलाना फजलुर रहमान साहब दोनों जो कह रहे हैं कि हम इस हार्स ट्रेडिंग का हिस्सा नहीं बनेंगे। जाहिर है हार्स ट्रेडिंग करना पड़ेगी, डंकी ट्रेडिंग करना पड़ेगी, मंडी लगाना पड़ेगी, ज़मीर भी जागते हैं, खरीदने पड़ेंगे, खरीदो फरोख्त होगी, लालच देना पड़ेंगे, तो ज़मीर जागेंगे या ज़मीर मुर्दा हो जाएंगे, तो वो अभी लंबा प्रोसेस है। लेकिन क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसका पहले बल्ला ले लिया गया, फिर मैंडेट ले लिया गया, फिर मखसूस नशिस्तें ले ली गई, तो अब उससे खैबर पख्तूनख्वा ले लिया जाएगा उस वक्त जब खैबर पख्तूनख्वा एक दहशतगर्दी की लहर में है, उस वक्त जब बलूचिस्तान एक दहशतगर्दी की लहर में है, उस वक्त जब खैबर पख्तूनख्वा जैसा सूबा जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मकबूल तरीन जमात है, मकबूल तरीन जमात से लेकर एक चूं चूं का मुरब्बा हुकूमत बनाई जाएगी, इससे क्या हासिल होगा? मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसा एडवेंचर होगा। गवर्नर साहब तो चूँकि वज़ीर आला के हल्के के हैं और वो उनकी दोनों की आपस की पुरानी मोहब्बत है, तो वो तो हल्के फुल्के बयानात देते रहते हैं, लेकिन मुझे ऐसा नहीं लगता कि अली अमीन गंडापुर को हटाया जाएगा। अली अमीन गंडापुर को हटाने के बाद होगा क्या कि जिस तरह इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद आई थी और रातों रात इमरान खान साहब ज़मीन से आसमान पर चले गए थे, इसी तरह जितनी भी गवर्नेंस परफॉर्मेंस के मसाइल हैं, जितने भी अली अमीन गंडापुर के बयानात हैं या उनका तर्ज गवर्नमेंट है,
یا جتنا بھی ابتری کے حالات ہیں خیبر پختونخوا میں وہ سارے دھل جائیں گے اور ایک وکٹم کارڈ اور مل جائے گا اور تحریک انصاف کو اس طرح سیاسی یا مقبولیت کی ایک اور ڈرپ لگ جائے گی اور حکومت لے کر کریں گے کیا؟ مجھے یہ سمجھ نہیں آتی خیبر پختونخوا حکومت بدل کے کیا کریں گے؟ کہ یہی ہوگا کہ وہاں سے بھی گرفتاریاں ہو سکیں گی، وہاں بھی کی حکومت ہوگی، لیکن اس سے فائدہ کیا ہوگا؟ نقصان زیادہ ہے، فائدہ کم ہے۔ تو یہ دباؤ ضرور رکھنا چاہیں گے کہ بھائی ہم آپ کا تبدیل کر دیں گے، کچھ کہیں گے ہم آپ کے نہیں کریں گے، کچھ کہیں گے ہم کر دیں گے۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے کئی بار کہا ہے کہ وہ نہیں کرنا چاہتے، اس کا حصہ نہیں بننا چاہتے، تو لیکن کچھ کہہ رہے ہوں گے کریں گے، کچھ کہہ رہے ہوں گے نہیں کرے، تاکہ دباؤ بڑھا رہے۔ لیکن مجھے نہیں لگتا کوئی اتنا بڑا بے وقوفانہ فیصلہ کرے گا اور اس کو ہٹائے گا۔ لیکن جہاں تک نمبر گیم کی بات ہے تو 8 فروری 2024 کے الیکشن سے اب تک جتنی نمبر گیم بڑی ہے حکومتی اتحاد کی، تو کوئی پتہ نہیں کل وہ 35 کے 35 کہیں کہ تو تھے ہی مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی کے، ہم تو اپنے واپس اپنے گھروں کو جا رہے ہیں۔ پاکستان ہے، پاکستان میں جو پالیٹکس ہوتی ہے آرٹ آف پاسبلٹی ہے۔ دیکھیں نا، آپ نے خود ہی جواب دے دیا، لیکن ویری امپورٹنٹ پوائنٹ دیٹ یو ڈسکس دیٹ آئی وانٹ ٹو ڈسکس فردر ود نیازی صاحب، اور وہ یہ تھا کہ کریں گے کیا لے کر، کیونکہ اگر آپ لے بھی لیتے ہیں تو ایک بہت ہی خوبصورت قسم کی فیس سیونگ علی امین گنڈا پور صاحب اور ان کی جو موجودہ قیادت ہے ان کو مل جائے گی، اور یہ بات کم و بیش میرے پروگرام میں فواد چودھری صاحب نے بھی کہہ دی تھی کہ کریں گے کیا، اور ہم نے دیکھا 2022 کے بعد پھر مقبولیت بھی ڈیمیج کرنی پڑی نیازی صاحب مسلم لیگ نون کو، جس کو گیدر کرنے کے لیے یا دوبارہ سے ری گین کرنے کے لیے وہ اب ایفرٹس کر رہے ہیں۔ تو آپ سمجھتے ہیں اگر کرنا نہیں ہے تو پھر کہیں بھی نہ، آپ دھمکی کیوں لگا رہے ہیں، پریشر کیوں بلڈ کر رہے ہیں؟ اتنا کمپریہنسو جواب آیا تو اس کے بعد گنجائش تو نہیں رہ جاتی کہ اب اس میں کچھ ایڈ کیا جائے؟ اب پوری ہر طریقے سے ٹھوک بجا کے اس کو ایڈریس کر لیا گیا ہے اور کوئی کونا کھدرا چھوڑا نہیں گیا۔ اس کے باوجود اب آپ کے اصرار ہے کہ پروگرام کو چلانا ہے اور وقت پورا کرنا ہے، تو میں دو تین باتیں میرا اصرار ہے کہ آپ اپنی جو قیمتی رائے ہے وہ بھی دیں۔ نہیں، آپ اصرار نہ بھی کریں تو اپنی قیمتی رائے دینے کے لیے جو ہے نا تل چکا ہوں، فکر نہ کریں۔ ٹھیک ہے۔ بات یہ تھی کہ علی امین گنڈاپور جو ہے نا، کس نے کہا اس کو کچھ چھیڑ رہا ہے؟ علی امین گنڈاپور عمران خان سے بچایا جا رہا ہے۔ ہم جو ہے اتنے عقل کے گھوڑے پر دوڑاتے ہیں۔ علی امین گنڈاپور کو عمران خان صاحب 2 دفعہ استعفیٰ دینے کا کہہ چکے ہیں۔ عمران خان صاحب کے اندر ایک بڑی عجیب و غریب بات ہے کہ جس شخصیت کے اندر تھوڑا سا بھی دم خم آتا ہے وہ ان کی آنکھوں کو کھٹکنا شروع ہو جاتا ہے۔ یہ ہر بڑے لیڈر میں ہوتا ہوگا، یہ اس میں نہیں ہے۔ ان کو اس سے پہلے پرویز کھٹر کو 2013 میں یہ ابھی جمعہ 8 دن بنے تھے، اکتوبر نومبر میں کہہ دیے کہ آپ استعفیٰ دیں۔ پرویز کھٹر تو خیر آگے سے جو ہے تنک کے کھڑا ہو گیا، اس نے کہا جناب میں استعفیٰ نہیں دیتا ہوں، آپ ووٹ اور نو کانفیڈنس لیں، یہ 50 بندے میں نے پورے کیے ہیں، آپ کے تو 32 بندے تھے، 18 بندے میں نے ادھر ادھر سے جماعت اسلامی کو اور شیرپاؤ کو ملا کے کیے ہیں۔ یہ 2013 کی میں بات کر رہا ہوں۔ علی امین گنڈاپور کو بچایا جا رہا ہے اور عمران خان صاحب کو بتایا جا رہا ہے کہ اگر علی امین گنڈاپور نے استعفیٰ دیا تو پھر آپ کو نہیں بننے دیں گے۔ عام سی بات ہے۔ ہم اتنی دور جو کلابیں ملا رہے ہیں زمین آسمان کا کہ وہ بڑی کوئی تحریک چل رہی ہے اور بڑا کوئی بندوبست ہو رہا ہے، علی امین گنڈاپور زیادہ کون وارہ کھائے گا؟ مقابلہ کس کا ہے؟ کیا عمران خان کا مقابلہ شہباز شریف سے ہے؟ کیا ہم خود فریبی کا شکار ہے؟ اصل میں جھوٹ اور ایک کیا کہنا چاہیے کہ جو منافقت ہے اس کا ایک بڑا لیتھل کمبینیشن ہوتا ہے۔